बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपके अहलो या रिश्तेदार दोस्त अब आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर देने जा रहा हूँ। बिलखुसूस काफ़ी अरसे के बाद बुशरा बीबी आज बिलाखिर जीती हैं। उनकी जीत क्या है और इस जीत का पीटीआई को क्या फ़ायदा होगा, इमरान खान को क्या फ़ायदा होगा, ये मैं आज के अहम तरीन व्लॉग में आपको बताऊँगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे, ट्विटर पे हमें फॉलो करें। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊँगा कि पीटीआई को आज एक उन्हें याद आया है कि बलूचिस्तान में मारंग बलोच भी है और बलूचिस्तान में लापता अफराद का मसला भी है। इससे पहले उन्हें इस चीज़ का पता नहीं था शायद, या आज उन्हें अचानक से कैसे याद आ गया, ये भी मैं आपको बताऊंगा। ये दो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आज के इस अहम तरीन व्लॉग में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे बुशरा बीबी की जीत का। और बुशरा बीबी की ये जो जीत है, इसका पीटीआई के साथ एक पुराना ताल्लुक है। बुशरा बीबी जब से इमरान खान साहब की ज़िंदगी में आई, तब से लेके आज तक पीटीआई के ऊपर अमलन कंट्रोल बुशरा बीबी का ही रहा। इमरान खान साहब जब वज़ीर-ए-आज़म बने, तब कौन सी वजारत किसको दी जाएगी, ये फैसले भी बुशरा बीबी करती थी। पंजाब जैसा जो अहम तरीन सूबा था, उसमें उस्मान बुज़दार साहब की अपॉइंटमेंट भी बुशरा बीबी का फ़ैसला था। और पीटीआई के तमाम लोग जो मेरी इस बात की तस्दीक करेंगे कि जो खान साहब के करीबी साथी थे, वो सब के सब परेशान थे और वो बुशरा बीबी के रोल से परेशान थे और वो आज़म खान के रोल से परेशान थे। लेकिन अल्टीमेटली इमरान खान साहब लोगों में कमिटमेंट कर जाते थे, लेकिन बाद में वो करते वही थे जो बुशरा बीबी उन्हें हिसाब किताब करने के बाद बताती थी। तो अब उस दौरान से अब तक चीज़ें इसी तरीके से चल रही थी। और फिर जब पिछले दिनों आपको पता है कि बुशरा बीबी जब जेल से रहा हुई और जो लॉन्ग मार्च था, उसके बाद बुशरा बीबी दोबारा केपी गई और बुशरा बीबी ने जाते साथ ही अली अमीन गंडापुर को चंद उन्होंने उनके सामने मुतालबात रखे थे। उनमें 3 मुतालबात थे। पहला मुतालबा तो ये था कि जितनी भी सूबे के अंदर जारी तरक्याती मंसूबे हैं, या एजुकेशन का फ़ंड है या हेल्थ का फ़ंड है, उसमें से उन्होंने फरागोगी साहिबा के लिए 1% मांगी। उन्होंने कहा कि ये पैसे आप हर महीने, हर हफ्ते आप मेरे पास जमा करवाएंगे। अली अमीन गंडापुर साहब क्योंकि ख़ुद भी थोड़े से ज़्यादा खर्चीले किस्म के आदमी हैं और उन्हें खुद भी ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती है, तो वहाँ इनके दरमियान एक इख्तलाफ पैदा हुआ। उन्होंने कहा कि बीबी, मैं वकीलों के अरबों रुपए दे रहा हूँ, मैं उसके अलावा पार्टी के लिए फ़ंड्स दे रहा हूँ, मैं जलसे करवा रहा हूँ, तो मैं अगर सारे का सारा करप्शन का माल आपको दे दूँगा तो फिर मेरे पास क्या बचेगा। तो वहाँ एक इनके दरमियान बहरहाल एक झगड़ा चला और उन्हीं दिनों हमारे कुछ दोस्तों ने रिपोर्ट भी किया था और मैंने भी कहा था कि बुशरा बीबी साहिबा जो है वो उन्होंने केपी गवर्नमेंट को यरगमाल बनाने का फ़ैसला कर लिया था। और बाकी नैरेटिव के अंदर क्या चलाना था वो तो ऑफ कोर्स बुशरा बीबी पहले दिन से, आपको याद है उस्मान बेटा की जो ऑडियो आई थी और जो बाकी चीज़ें थी वो तो बुशरा बीबी कर ही नहीं थी। लेकिन पार्टी का जो केपी के जो फंड्स थे उन पे अब बुशरा बीबी की नज़र थी और वहाँ उनका अली अमीन के साथ एक इख्तलाफ वहाँ बना। और बुशरा बीबी ने वहाँ अपनी जो फ्रंटमैन रखी फरागोगी 2, उनको उन्होंने इख्तियार दिया। उन्होंने कहा कि ये पैसे का सारा ये जमा इनके पास होगा और फिर फरागोगी जो कि इस वक्त जहाँ भी हैं उनको भेजा जाएगा। तो वो बहरहाल एक इख्तलाफ की इब्तिदा थी और अली अमीन गंडापुर के ऊपर ज़्यादा प्रेशर ये भी था कि सुबह बैड गवर्नेंस का शिकार है, सुबह 800 अरब रुपए के कर्जों तले दब चुका है। बीआरटी जो कि 25 अरब में बनना था, वो अभी रिसेंटली उन्होंने 12 अरब 50 करोड़ रुपए उसके लिए दोबारा अप्रूव करवाए। और बड़ी लंबी कहानी है जो मैंने पहले आपको बताई थी, हेल्थ सेक्टर की, एग्रीकल्चर की, सोनामी ट्री की सारी। तो अली अमीन का ये था कि मैं कोशिश करूं कि थोड़ा सा अब अपनी नेकनामी की तरफ चीज़ों को लेके जाऊं। तो बुशरा बीबी ने खैर वो उन्हें वहाँ उस वक्त धमकी दी थी। लेकिन अब क्योंकि जब 190 मिलियन पाउंड का फैसला आया और बुशरा बीबी दोबारा, आपको पता है कि अब वो गिरफ्तार हैं और खान साहब से उनकी पहले भी एक्सेस थी और ऑफ कोर्स अब भी उनकी रसाई है और उनके साथ उनका इंटरेक्शन है, तो उन्होंने आते साथ ही फिर इमरान खान साहब को कन्विंस किया और उन्हें कहा कि अब हमें अली अमीन गंडापुर से जान छुड़ा लेनी चाहिए। और खान साहब क्योंकि उनका एक पहले दिन से ये रहा है कि वो बुशरा बीबी के इन्फ्लुएंस के अंदर हैं, वो चाहे कोई जादूगरों का कमाल है, जिन्नात का कमाल है या कैसे है, बट बुशरा बीबी उन्हें कन्विंस इतना करती हैं कि इमरान खान साहब को वो बुशरा बीबी के अलावा कोई और चीज़ नज़र नहीं आती। ना तो उन्हें पार्टी इंटरेस्ट नज़र आता है, ना उन्हें नेशनल इंटरेस्ट नज़र आता है। तो वो अली अमीन गंडापुर जो कि अपनी वजारत आला को एक तरह से आप कह लें कि स्टेक पे लगा के, गो के मैंने पहले भी कहा कि विकेट के दोनों जानिब खेलने के वो खिलाड़ी हैं, लेकिन अल्टीमेटली तो वो इमरान खान के लिए जो भी करने की कोशिश कर रहे थे। अगर किसी से मिल रहे थे, किसी से पसे पर्दा बात कर रहे थे,
یا گورنمنٹ کے ساتھ بات کر رہے تھے تو ان کا تو یہی تھا کہ کسی نہ کسی طرح خان کے لیے میں کوئی ریلیف لوں. لیکن بشرا بی بی نے عمران خان صاحب کا ایک مورا کہہ لیں، ایک پلیئر کہہ لیں، جو کہ کہیں نہ کہیں چیزوں کے اندر شاید اپنا رول دینا چاہ رہا تھا، کوشش کر رہا تھا، اس کو بہرحال انہوں نے چھٹی کرا دی. اور چھٹی کرانے کے ساتھ ہی انہوں نے آپ کو سامنے ہے کہ آج اڈیالہ جیل کے باہر جو پریس کانفرنس ہوئی اس میں علی امین گنڈا پور کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا اور جنید اکبر کو فی الحال اس عہدے پہ بٹھایا گیا. لیکن اس کے پس پردہ جو رائولری ہے، جو کنفرنٹریشن ہے، وہ وہی ہے جو میں نے آپ کو بتائی کہ بشرا بی بی صاحبہ وہاں جو پیسہ بٹور رہی تھیں، اس میں جب انہیں پورا حصہ نہ ملا تو وہ ناراض ہوئیں اور انہوں نے پھر علی امین گنڈا پور کی بہرحال چھٹی کرا دی. اور بھی خیر بہت سارے فیکٹرز ہیں. لیکن اس فیصلے کے بعد جو پی ٹی آئی کے دوست ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب پی ٹی آئی کے اندر فارورڈ بلاک کی امکانات مزید تیز ہو گئے ہیں. علی امین گنڈا پور کا جو گروپ ہے جس میں بہت سے پی ٹی آئی کے لوگ شامل ہیں، وہ آج شدید دل برداشتہ ہیں. اور آج ان کی ذرائع کے مطابق ایک خفیہ میٹنگ ہوئی ہے پشاور میں، اور اس میٹنگ میں یہ طے پایا ہے کہ ہم جلد از جلد اپنا لائے عمل دیں گے. ایک تو یہ کہانی تھی جو آپ کو بتانی تھی. دوسرا، بی وائی سی آج ایک انہوں نے راجی مچی کا ایک جلسہ کہہ لیں، ایک انہوں نے دالبندین کے مقام پہ کیا، اور آج وہ خاطر خواہ لوگ جمع نہیں کر پائے جیسے کہ وہ پہلے ہم نے ان کے لانگ مارچ میں دیکھے. اس کی وجہ شاید یہ بھی تھی کہ ہمارے ساتھ پوڈ کاسٹ میں ایک دن پہلے بھی بلوچستان کی ایک سماجی اور سیاسی شخصیت ہیں بابر خجک صاحب، انہوں نے بھی یہ بتایا تھا کہ شاید بلوچستان کے لوگ اب یہ سمجھ چکے ہیں کہ جو مسنگ پرسن ہے وہ مارنگ کا سبجیکٹ نہیں ہے. مارنگ بلوچ کا شاید ایجنڈا کچھ اور ہے، اور دالبندین جیسے علاقے میں جا کے جلسہ کرنا، لوگوں کو پرووک کرنا، اس کے پیچھے بھی ایک طویل اینٹی اسٹیٹ ایجنڈے کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، ایک موٹیو ہے، جس پہ خیر ہم دوبارہ ایک پوڈ کاسٹ کر کے آپ کو بتائیں گے. لیکن آج جو چیز یہ ہوئی کہ آج پی ٹی آئی نے بھی کہا کہ جی ہم بھی مارنگ صاحبہ سے رابطہ کریں گے اور ہم ان سے مل کے مسنگ پرسن کی بات کریں گے. جبکہ اپنے جو پی ٹی آئی کے مسنگ پرسن ہیں جن کی وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈی چوک سے لاپتہ ہوئے، ابھی تک وہ ان کے نام نہیں دے سکے، ان کے ایڈریسز نہیں دے سکے. اگر وہ لاپتہ ہوئے یا وہ جو بھی ہوا ان کی کوئی ایویڈنس نہیں دے سکے. لیکن ہم نے اپنے ویلاگ میں 2 دن پہلے ان کی فوٹیجز بھی دی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ وہ اپنے اپنے گھروں میں اور اپنے اپنے کاروباروں پہ موجود تھے. تو اسی طرح کا اب ایک فیک بیانیہ بیسیکلی وہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی اپنی اسٹریٹجی نہیں ہے، بلکہ جو گولڈ سمتھ نیٹ ورک ہے جو پاکستان میں ڈیجیٹل ٹیررزم کے اندر ملوث ہے، وہ یہ نئی انسٹرکشن انہیں دی گئی ہے کہ اب پی ٹی آئی ایک طرف تو ٹی ٹی پی کے بیانیے کو چلا رہی تھی پچھلے کچھ عرصے سے، آپ کے علم میں ہے، اب انہیں کہا گیا ہے کہ بلوچستان میں جو مارنگ کا جو ایجنڈا ہے اس کو بھی پی ٹی آئی آفیشلی آن کرے. اور ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ تاکہ جو اینٹی اسٹیٹ پاورز ہیں، جو پاکستان مخالف جو قوتیں ہیں جو باہر بیٹھ کے اس پورے کھیل کو چلانا چاہ رہی ہیں اور جو اس وقت قدرے مایوس ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو ایجنڈا لے کے وہ آئے تھے اس میں وہ کسی حد تک وہ اب ان کو واضح ناکامی نظر آ رہی ہے. اسٹیبلٹی آ رہی ہے، گورنمنٹ کچھ بہتری کی طرف جا رہی ہے، چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، انٹرنیشنلی دنیا پاکستان کے ساتھ انٹریکٹ کر رہی ہے، بہت سی اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. تو ایسے میں اب انہیں ایک نئے کھیل کی ضرورت ہے. اس نئے کھیل کے لیے اب بانی پی ٹی آئی کا پھر سے استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بشرا بی بی اور یہ پورا ایک نیکسس ہے جو بہرحال اپنا کام کر رہا ہے. تو یہ چند اہم چیزیں تھیں جو آج کے ولاگ میں آپ سے شیئر کرنی تھی. کل انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے تفصیلی دوبارہ مزید جو کچھ ڈیولپمنٹس ہیں ان کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.